अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कुछ नई डेवलपमेंट्स के बारे में। एक तो आपको मालूम है 2 रोज के बाद एक इंतहाई अहम मुकदमे की समाअत होने जा रही है, मगर उससे भी ज्यादा अहम एक और मुकदमा है जो 3 अक्टूबर को उस पर समाअत होगी और सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट एक मरतबा फिर बैठेगा और फैसला होगा सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 का। इस फैसले पर बहुत से लोगों की नजरें हैं, बिलखसूस जो कानूनी हलके हैं उनकी नजरें हैं। वजह यह है कि इससे डिसाइड होगा कि अब आगे सुप्रीम कोर्ट कैसे चलेगी, और न सिर्फ जस्टिस काजी फायज ईसा का जो टेन्योर है वो, बल्कि उसके बाद आने वाले मुख्तलिफ अदवार भी तो डिसाइड ये फुल कोर्ट करेगी। उस हवाले से मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एक एप्लीकेशन या आप कह सकते हैं जवाब जमा करवाया है सीनियर जर्नलिस्ट चौधरी गुलाम हुसैन और समी इब्राहिम साहब ने, जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ सबसे पहले जिन्होंने रुजू किया था। जो उस वक्त की पीडीएम की हुकूमत ने यह कानून बनाया था जिसमें चीफ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद कर दिया गया था और 184(3) के तहत एक अपील का हक दे दिया गया था। उसको आइन से मुतसादम करार देते हुए 2 सीनियर तरीन सहाफियों ने सुप्रीम कोर्ट में एज पटिशनर्स रुजू किया था। वकील थे इनके इम्तियाज सिद्दीकी साहब, जो माजी में इमरान खान साहब के भी वकील रह चुके हैं। जो जवाब उन्होंने अब सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस में जमा करवाया है उसका आपको थोड़ा सा क्रक्स बता देते हैं। वो ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कलअदम करार दे और जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसे आइन से मुतसादम करार दे रहे हैं और अदलिया की आज़ादी पर इसे एक हमला करार दिया जा रहा है अब पिटिशनर्स की जानिब से। और अदलिया की आज़ादी बुनियादी इंसानी हकूक में से है। ये दरख्वास्तें आर्टिकल 184(3) के तहत काबिले समाअत हैं। ये किन दरख्वास्तों की बात कर रहे हैं? ये उन दरख्वास्तों की बात कर रहे हैं जिन दरख्वास्तों में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को इन द फर्स्ट प्लेस चैलेंज किया गया था। और आपको याद होगा अप्रैल 2023 में उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में एक 8 रुकनी लार्जर बेंच ने, जिसे 8 रुकनी हम ख्याल बेंच भी कहा जाता रहा, उस बेंच ने मुअत्तल कर दिया इस कानून को और आप कह सकते हैं कि एक हुक्म इम्तना दे दिया। गो कि उस वक्त जब अदालत ने यह हुक्म दिया था ये कानून की शक्ल नहीं इख्तियार की थी, सिर्फ एक मुसवदा था, एक बिल था। बहरहाल अदालती हुक्म के बावजूद हुकूमत ने उसका गजट नोटिफिकेशन भी कर दिया, मगर अदालत ने अपने फैसले में पहले ही लिख दिया था कि ये कानून बन जाने के बाद भी नाफिजुल अमल नहीं रहेगा ता हुक्म सानी। ताहम एक तवील अरसा गुजर चुका, हुकूमत की जानिब से बार बार ताखीरी हरबे अपनाए गए, कभी बजट का बहाना, कभी जो पार्लियामेंट को ये कहना कि पार्लियामेंट आज खुद इसमें तब्दीली कर रहा है, क्योंकि एक और कानून भी इसी दौरान हुकूमत ने बनाया था, रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023, जिस वजह से ये मामला काफी ज्यादा लटक गया। बहरहाल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब रिटायर हो गए और अब उनके बाद जस्टिस काजी फायज ईसा ने सबसे पहला मुकदमा जो अपनी अदालत में फिक्स किया वो यही सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट था। और फुल कोर्ट इस मामले पर उन्होंने आप कह सकते हैं कि तश्कील दिया और फुल कोर्ट के सामने ही इस मुकदमे को सुना। सारा दिन तकरीबन 11:30 बजे से शाम गालिबन 7 बजे तक इस मुकदमे की समाअत होती रही। 3 मुख्तलिफ आप कह सकते हैं कि वक्फे हुए मुख्तसर, और लाइव टेलीकास्ट हुआ था, आप सब ने देखा होगा। उस समाअत में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आखिरकार, क्योंकि बज़ाहिर नजर ये आ रहा था कि वो जो चाह रहे हैं वो उनको नहीं मिल पा रहा और अदालत कलअदम नहीं करार पाई इस कानून को, लिहाजा उन्होंने दरख्वास्त पर समाअत, इस केस पर समाअत को मौखर किया और दरख्वास्त गुजारों को ये कहा या अफ्रीकैन को कि 25 तारीख तक, 25 सितंबर तक अपने जवाबात जमा करा दें। कुछ ने कल जवाबात जमा करवाए। आज जो मेन पिटिशनर है 2 सीनियर सहाफ़ी, उन्होंने अपना जवाब जमा करवा दिया है। इसके अलावा इसमें एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, वो डेवलपमेंट है बल्कि इसके अलावा आपको ये बता दें कि जो दूसरा मुकदमा है फैजाबाद धरना अज खुद नोटिस, अब खैर वो अज खुद नोटिस नहीं है, अब तो रिव्यू पिटिशंस हैं। जो 8 मुख्तलिफ नजरसानी की दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट में दायर थीं और 3 साल के बाद बहरहाल जस्टिस काजी फायज ईसा ने उनको समाअत के लिए मुकर्रर किया है। 28 सितंबर को समाअत होने जा रही है। हमने आपको गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि किस तरह इंटेलिजेंस ब्यूरो
अब 1 फुट पीछे हटी है और उन्होंने अपना जो नजर ثانی पिटीशन थी या दरख्वास्त थी उसको उन्होंने विदड्रॉ करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। बहुत से लोग ये कह रहे थे कि शायद उन्होंने विदड्रॉ कर ली है, तो विदड्रॉ ऐसे नहीं हो जाता कि हमने चाहा और हमने अपनी दरख्वास्त वापस ले ली। उसके लिए आपको सुप्रीम कोर्ट में पहले दरख्वास्त देना होती है और सुप्रीम कोर्ट अगर आपकी दरख्वास्त को दुरुस्त तस्लीम कर ले तभी आपकी दरख्वास्त वापस होती है। अभी उन्होंने एक मुतफरक दरख्वास्त दायर की है और साथ ही अदालत से इजाज़त चाहिए है कि हमें अपनी नज़रसानी दरख्वास्त विदड्रॉ करने की इजाज़त दी जाए, और जो कि अमूमन ऐसा ही होता है कि जजेस विदड्रॉल की दरख्वास्त को दुरुस्त उसको कबूल करते हुए विदड्रॉल की इजाज़त दे देते हैं। अब उसी केस में एक मेन पिटिशनर है, मैंने गुज़िश्ता वीडियो में आपको बताया था शेख रशीद साहब के बारे में कि शेख रशीद साहब भी रिव्यू पिटिशन में रिव्यू में आए हुए हैं जस्टिस काजी फायज ईसा के उस फैसले के खिलाफ, क्योंकि उस फैसले के अंदर शेख रशीद साहब को भी तनकीद का निशाना, उनके खिलाफ भी ऑब्जर्वेशन जस्टिस काजी फायज ईसा ने दी थी। उनके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और MQM को भी मुख्तलिफ जो सियासी जमातें थी जो उस वक्त अपेरेंटली सपोर्ट कर रही थी उस खादिम रिजवी साहब के या TLP के धरने को जो फैजाबाद पर दिया जा रहा था, और उसकी सहूलतकारी का जब इन्होंने मुख्तलिफ जमातों पर इल्ज़ाम लगाया तो उन दरख्वास्तों उन जमातों ने भी सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया रिव्यू पिटीशन में, और शेख रशीद साहब मेन पिटीशनर। अब दिलचस्प मामला यह है कि शेख रशीद साहब खुद मंजर आम से गायब हैं, उनको उठा लिया गया है, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है या हिरासत में ले लिया गया है, लापता कर दिया गया है। अब इम्पोर्टेंट चीज़ यह है कि ये मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है और वो मेन पिटीशनर हैं, और इसी मुकदमे की समाअत जब इसको मुकर्रर किया गया तो इमरान रियाज साहब खुशकिस्मती से वो भी वापस आ गए। अब बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि ऐन मुमकिन है शेख साहब भी कल तक लौट आए, और अगर वो ना लौट कर आए तो जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस अतर मिल्ला, जस्टिस अमीनुद्दीन खान में से कोई एक जज भी ये सवाल तो पूछ सकता है कि पिटिशनर कहाँ है, दरख्वास्त गुजार कहाँ है, फिर उनको बताना पड़ेगा कि भाई वो तो गायब है। बहरहाल अब इसमें डेवलपमेंट ये हुई है कि शेख रशीद साहब के वकील थे अमान उल्लाह कनरानी साहब, ये एक अलग स्टोरी है। अमान उल्लाह कनरानी साहब ने एक मुतफरक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की है जो बेसिकली इल्तवा की मांग कर रही है। उन्होंने ये कहा है कि जो नजरसानी दरख्वास्तों पर समाअत है उसको मुलतवी किया जाए, और वो वजह ये बता रहे हैं कि क्योंकि मैंने बलूचिस्तान में निगरान वजीर कानून का ओहदा उसका चार्ज संभाल लिया है और सूबाई वजीर कानून बनने के बाद अदालत में बतौर वकील मैं पेश नहीं हो सकता। और इस दरख्वास्त के अंदर जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड हैं उन्होंने ये बताया है कि जो उनका मौक्किल है शेख रशीद, उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा। इंसाफ के तकाज़ों के लिए इस मुकदमे की जो 28 सितंबर की समाअत है उसको मौखर किया जाए, उसको मुलतवी किया जाए। अब एक तो अमान उल्लाह कनरानी साहब आपको मालूम ही है, इनके बारे में कहा जाता है कि ये जस्टिस काजी फायज ईसा के भी बड़े करीब हैं, मगर ये शायद इनका दावा हो सकता है। और दूसरी जानिब इन्होंने हाल ही में, आपको याद होगा, इमरान खान साहब का ही एक मुकदमा है बलूचिस्तान में, जो एक वकील थे अब्दुल रज़ाक शर, उनके कत्ल का। उस मुकदमे की समाअत के दौरान जब जस्टिस याह्या अफरीदी, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस हसन अज़हर रिजवी पर मुश्तमिल 3 रुकनी खसूसी बेंच समाअत कर रहा था, अमान उल्लाह कनरानी साहब ने मुझे कमरा अदालत के बाहर खड़े होकर ये कहा कि आज आपको सरप्राइज दूंगा, और इस तरह की कुछ बात मैं अब भूल रहा हूँ। बहरहाल मैंने उस पर वीलॉग में आपको बताया था, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। कुछ देर के बाद उन्होंने अदालत के अंदर जजेस पर इल्जामात आयद करना शुरू कर दिए, जस्टिस याह्या अफरीदी पर नहीं, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस हसन अज़हर रिजवी पर, जिस पर दोनों जजेस काफ़ी बरम हुए। जस्टिस मज़ाहिर नकवी तो आग बगोला हुए और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सरजनिश की, डांट डपट की उन वकील साहब की जिनका नाम है अमान उल्लाह कनरानी साहब। बहरहाल बाद में अदालत से मुआफ़ी तलाफ़ी के बाद अदालत ने उनकी मुआफ़ी को कबूल किया और कोई भी कार्रवाई उनके खिलाफ नहीं हुई। अब ये कहानी बनाने का, अब ये बनाने का नहीं, बताने का मकसद ये है कि जो कनरानी साहब हैं उनको शायद सीनियर जजेस की तौहीन करने पर या किसी भी वजह पर उनको वजीर कानून पंजाब बना दिया, बलूचिस्तान बना दिया गया, और अब वो शेख रशीद साहब के भी हराने के लिए वकील थे, तो वो उनकी डायरेक्शंस के बगैर ही मुकदमे को मौखर करने का कह रहे हैं। और यहाँ पर एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि उन्होंने अदालत से रुजू भी कर लिया और वो वकील भी शेख रशीद के हैं, मगर उन्होंने क्लियरली बताया नहीं कि शेख रशीद साहब कहाँ हैं। अगर उनका कोई और वकील होता तो कम से कम ये बताता तो सही कि उनके जो मौक्किल हैं उनको लापता कर दिया गया है
ان کے حوالے سے آپ کوئی آبزرویشن دیں، عدالت سے کچھ استدعا کی جاتی اور پوچھا جاتا اور کہا جاتا کہ عدالت اس حوالے سے کوئی ڈائریکشنز دے کہ شیخ رشید کو بحال جو ہے وہ رہا کروایا جائے، یا کسی بھی طرح ان کی جو بازیابی ہے اس کو یقینی بنایا جائے، اتھارٹیز کو کوئی آرڈر دے، اس طرح کی کوئی پریئر ہی نہیں کی وکیل موصوف نے۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ کیا ججز از خود اس معاملے کو ٹیک اپ کرتے ہیں، کیونکہ مین پٹیشنر تو ہیں شیخ رشید صاحب، سپریم کورٹ میں ان کا ریویو بھی فائلڈ ہے، اور اب تو ان کی ایک اپلیکیشن آ چکی ہے جو کہ عدالت کے ریکارڈ پر ہوگی۔ جب عدالت سماعت کے لیے بیٹھے گی، ججز تینوں بیٹھیں گے، ان کے سامنے یہ درخواست ہوگی، شیخ رشید کا ذکر تو ضرور ہوگا۔ کیا اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ سوال پوچھیں گے؟ کیونکہ بار بار یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اسی فیصلے میں انہی معاملات کے اوپر تفصیل سے بات کی گئی تھی، فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر، اور جو زیادتیاں ہو رہی تھیں اسٹیٹ کی جانب سے، ریاست کی جانب سے، ریاستی اداروں کی جانب سے، آج پھر تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے۔ کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی اپنے اس اصول پر آج ہمیں قائم نظر آئیں گے؟ یہ اب 28 تاریخ کو معلوم ہوگا۔ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اپنا ایک نوٹ جاری کیا ہے، اور یہ نوٹ ہے بیسیکلی پشاور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل ججز کی تعیناتی کے مقدمے میں انہوں نے اپنا اختلافی نوٹ اس میں لکھا ہے، کافی طویل ہے، میں آپ کو پڑھ کر بتا دیتا ہوں۔ جسٹس اطہر من اللہ یہ کہتے ہیں کہ عدلیہ کی داخلی اور ادارہ جاتی آزادی کے لیے تقرریوں میں شفافیت اور احتساب بنیادی اصول ہیں۔ تقرری کے عمل میں شفافیت اور احتساب عوام کے اعتماد کو تقویت دیتا ہے۔ شفاف عمل کو اپنا کر ہی عدالتی آزادی کو فروغ دیا جاتا ہے۔ من مانے فیصلے ثوابدید کا غیر منظم استعمال عدلیہ کی آزادی کو ختم کرتا ہے۔ میرٹ پر جج کی تقرری اہل افراد کی شناخت سے تقرری تک شفافیت سے ہی ممکن ہے۔ پہلے سے طے شدہ معیار سے نامزدگی میرٹ پر نہیں کی جا سکتی۔ اہل افراد کی نشاندہی کے مرحلے پر چیف جسٹس کی پیدا کردہ رکاوٹ نے کمیشن کو آئینی اختیار سے روک دیا۔ کمیشن میرٹ کی بنیاد پر اصولوں کے مطابق نامزدگیوں میں ناکام رہا۔ آگے آئیں تو کچھ انٹرسٹنگ آبزرویشنز ہیں جسٹس اطہر من اللہ کی۔ انہوں نے کہا کہ ایوب خان کے دور میں ججز کی تعیناتیوں کے امیدواروں کے انٹرویوز کیے جاتے تھے۔ سپریم کورٹ نے 2 عدالتی فیصلوں میں پارلیمان کے اختیارات کو غیر مؤثر کیا۔ سپریم کورٹ کے ان 2 فیصلوں سے تمام اختیارات چیف جسٹس کو مل گئے۔ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تحت چیف جسٹس کو لامتناہی اختیارات مل گئے۔ اس وقت ججز کی تقرری جج ہی کرتے تھے۔ آئینی ترمیم کے بعد ججز کی تقرری کا طریقہ کار تبدیل کیا گیا۔ پھر آتے ہیں وہ مارشل لاز کی طرف۔ جسٹس اطہر من اللہ یہ کہتے ہیں کہ کئی مرتبہ مارشل لا کی توثیق اور سنگین غداری کو قانونی جواز دیا گیا، اور یہاں پر عدالتوں کو یہ کہہ رہے ہیں۔ ماضی میں پارلیمان کی توہین کرنے والوں کو استثناء دیا گیا۔ ماضی میں سپریم کورٹ نے ایک منتخب وزیر اعظم کو تختہ دار پر لٹکا دیا۔ سپریم کورٹ نے 3 منتخب وزراء اعظم کو نااہل کیا۔ یہ تمام اقدامات چند غیر منتخب ججز نے سر انجام دیے۔ کسی فوجی آمر یا اس کے سہولت کار کو سنگین غداری کے مقدمے کے تحت قانون کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا گیا۔ یہ سب کچھ گزشتہ 7 دہائیوں میں اس وقت ہوا جب جج ہی ججز کی تقرری کرتے تھے۔ جب جج ہی ججز کو تعینات کرتے تھے، اس وقت بھی کہا جاتا تھا عدلیہ آزاد نہیں۔ جوڈیشل کمیشن ارکان کی بھاری اکثریت حاضر سروس اور ریٹائرڈ ججز پر مشتمل ہے۔ تینوں ڈسٹرکٹ ججز، جو اس کیس کی بات ہو رہی ہے، تینوں ڈسٹرکٹ ججز پر سنگین الزامات تھے، لیکن وہ فرائض انجام دے رہے تھے۔ جوڈیشل کمیشن نے صرف چیف جسٹس کی رائے پر انحصار پر تینوں ڈسٹرکٹ ججز پر الزامات کی توثیق کی۔ بغیر سنے رائے دینے پر کیا ڈسٹرکٹ ججز ماتحت بھی ماتحت میں بھی خدمات انجام دینے کے اہل تھے؟ جوڈیشل کمیشن آئین کے تحت فرائض کی انجام دہی میں ناکام رہا۔ ججز کی تعیناتی کے لیے معیار اور شفافیت نہ ہونے کے سبب میرٹ پر تعیناتیاں نہ ہو سکیں۔ جوڈیشل کمیشن کا ججز تقرر کرنا ایک انتظامی عمل ہے، اور کمیشن کو چاہیے ججز کی تقرری پسند یا ناپسند پر نہ کرے۔ عدلیہ کی آزادی کے لیے اعلیٰ عدلیہ میں تقرریاں شفاف ہونی چاہیے۔ اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعیناتیاں میرٹ پر ہونی چاہیے۔ احتساب کے بغیر ثوابدیدی اختیار سے عدلیہ کی آزادی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تقرری نہ صرف میرٹ پر ہونی چاہیے بلکہ اس کی ٹھوس وجوہات بھی ہونی چاہیے کہ کیوں کر کسی فلان جج کو سپریم کورٹ میں
ایلیویٹ کیا جا رہا ہے یا ہائی کورٹ کے اندر۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے 6 ججز تعیناتی کے لیے امیدوار نامزد کیے۔ مجوزہ امیدواروں میں 3 وکلاء اور 3 ضلعی عدلیہ سے چنے گئے۔ جوڈیشل کمیشن اجلاس میں 10-2 کی اکثریت سے 3 جوڈیشل افسران کی تعیناتی کی منظوری دی گئی۔ جوڈیشل کمیشن نے تینوں وکلاء کی متفقہ طور پر تعیناتی کی منظوری دی۔ پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرری نے وکلاء کے ناموں کی حتمی منظوری دی۔ پارلیمانی کمیٹی نے ضلعی عدلیہ کے تینوں ججز کے ناموں کی منظوری نہ دی۔ پارلیمانی کمیٹی نے تینوں ڈسٹرکٹ ججز کے ناموں پر نظر ثانی کے لیے معاملہ جوڈیشل کمیشن کو واپس بھجوا دیا۔ تینوں ڈسٹرکٹ ججز نے پارلیمانی کمیٹی کے اقدام کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ ہائی کورٹ نے تینوں ڈسٹرکٹ ججز کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دے دیا اور حکومت نے ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ تو بڑا ہی انٹرسٹنگ فیصلہ ہے جو جسٹس عطن من اللہ کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، وہ کہ اختلافی ہے مگر کافی سبسٹنس ہے اور کافی کھل کر باتیں کی گئی ہیں، اور موجودہ حالات کے اندر بھی ان پر کافی آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے تانا زنی کہہ سکتے ہیں کی ہے۔ جو موجودہ حالات میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس ہے، اس پر بھی یہی آبزرویشن جسٹس منصور علی شاہ بارہا دے چکے ہیں کہ کس طرح غیر منتخب نمائندے جو ہیں، غیر منتخب ججز عوام کے فیصلے کریں گے یا عوامی نمائندوں کے بنائے ہوئے قوانین کو کالعدم قرار دیں گے۔ بہرحال دیز آر دا ڈیٹیلز۔ ویڈیو طویل ہو چکی ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔